अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं मुनीर बाजवा। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त इशबा कामरान, जिन्होंने चेयरमैन नादरा लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर असफर की तैनाती को कलअदम करार दिलवाया है। आज हाई कोर्ट के मिस्टर जस्टिस आसिम हफीज़ ने ये फ़ैसला सुनाया है और उनकी तकर्री को गैर आइनी और गैर कानूनी करार देकर उसे कलअदम किया है। इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं। मैडम, ये ऑर्डर तो हो गया, क्या अगर वो अपने ओहदे से नहीं हटते फिर क्या करेंगे? वो हटेंगे। आप देखिए, मैंने अगर यहाँ तक उनको कलअदम कराया है ना, तो मैं आगे तक इनको, जिनकी रिटायरमेंट तक इनके पीछे पड़ी रहूँगी जब तक ये रिटायर नहीं होंगे। ये क्यों नहीं करेंगे? आपका एक सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं 7A अमेंडमेंट को चैलेंज करूँगी। जब मैंने अगर उसको चैलेंज कर दिया तो वो तो जब वही ख़त्म हो जाएगी तो इनकी अपॉइंटमेंट तो ये दोबारा, मैं उसको इसलिए चैलेंज करूँगी कि मुझे चेयरमैन नादरा में आइंदा कोई और जर्नल ना हो सके। जब वो अमेंडमेंट खत्म हो जाएगी, और वो होगी खत्म, तो जर्नल से क्या अदावत? सर्विंग जनरल नहीं हो सकता, रिटायर्ड लगा दें। हो सकता है ये एक फॉरेन रिटायर्ड लगा दें किसी को, लेकिन लगाएंगे जनरल, रिटायर्ड लगा दें। लेकिन सर्विंग जनरल आइन में नादरा के ऑर्डिनेंस में है कि नहीं लग सकता। अच्छा, मैंने सुना एक और जगह पे आपने इंटरव्यू दे रही थी कि आप भी फौजी खानदान से हैं, जी। तो कहीं कोई ये गरज तो नहीं है कि आपके किसी रिश्तेदार को नादरा में नहीं अपॉइंट किया गया तो आप फिर उनकी तकरीर को चैलेंज करने आ गए? मेरा नहीं, मेरे तो वालिद एयरफोर्स में थे और उनकी डेथ हो गई हुई है। मेरा कोई नहीं है। फ़ौज से ताल्लुक़ बहुत अच्छा है, हम तो वही पले बड़े हैं। पर मैं समझती हूँ इस तरह की तकरीरें उससे फ़ौज ने अपना मकाम खोया है। लेकिन ना, नादरा के चेयरमैन का फौजी जर्नल से क्या ताल्लुक है? अब ये करेंगे क्या? कहीं को रिटायर्ड जर्नल लगा देंगे, लगा दें। मुझे नहीं, आइन के मुताबिक उनके ऑर्डिनेंस में है कि जो भी होगा ना वो रिटायर होगा। ठीक है। तो हो सकता है कि कल जनरल आसिम मुनीर असफर को कल रिटायर करके लगा दें। तो लेकिन आइन के मुताबिक इनको करना होगा। ऑर्डिनेंस में लिखा हुआ है, नादरा का ऑर्डिनेंस में लिखा हुआ है कि सर्विंग कोई भी इंसान जो किसी और जगह पे नौकरी करता है ना, वो नादरा का चेयरमैन नहीं हो सकता। जिस तरह कोई भी हो सकता है, वो हो सकता है वो आपके किसी चैनल का हेड हो, लेकिन वो नौकरी कहीं और कर रहा है। वो कहते हैं एक आदमी दो नौकरियां नहीं कर सकता। ठीक है, यानी वो आर्मी भी है तो चेयरमैन नादरा भी है तो। अच्छा, आपने और भी पिटीशन जो फाइल की हुई हैं, तो आज आप किस नीयत से यहाँ पे आई थी और क्या सोच रही थी कि फ़ैसला क्या आएगा? मुझे ये लगता है, मुझे सब कहते थे कि ये पॉसिबल नहीं है, ये नहीं। एक जर्नल को हटाना, एक जज कैसे हटाएगा, ये नहीं होगा। लेकिन मुझे एक पॉजिटिविटी दिल में थी, क्योंकि जनरल जस्टिस आसिम हफीज़ वॉज वेरी स्ट्रॉन्ग। वो कानून और आइन पे बहुत फर्म थे। मतलब वो जो भी आर्ग्यूमेंट करते थे वो बहुत पर्टिनेंट सवाल करते थे, लेकिन फेडरेशन गली मोहल्ले में फिरती रहती थी, कानून और आइन पे नहीं आती थी। तो जस्टिस आसिम हफीज़ इस पे उनको बहुत वार्न करते थे कि आप इधर उधर की ना मारें और बताएं कि ये क्या है, इधर उधर की बात ना कर, ये बता के काफिला लुटा था। ठीक है। तो ये जनरल जस्टिस आसिम हफीज़ उन्हें बार बार इस चीज़ पे कहते थे। और दुख की बात दूसरी है कि गवर्नमेंट के लोगों ने इनको डिफेंड करने के लिए फोर्ज डॉक्यूमेंट्स जमा कराए थे सारे। उन पे केयर टेकर के सारे पेपर्स निकाल के उन पे डेट्स चेंज करके ये शो किया कि ये PDM 2 ने किया। ठीक है, जो PDM 2 कर ही नहीं सकती। लेकिन एक आइन में जब लिख दिया गया है तो आप कैसे उस आइन से वो कर सकते? और फिर कोई सिर्फ ये नहीं किया कि अपॉइंट कर दिया, उसका एक तरीका है कि आपने इश्तिहार देना है, ये करना है। तो एक जर्नल को उठाया ला के बिठा दिया, नहीं, ऐसे नहीं। मैंने सारा कहा था कि प्रोसेस गलत है, कोई प्रोसेस नहीं हुआ, इश्तिहार नहीं हुआ, सब कुछ को मैंने चैलेंज किया था कि जो और नादरा के रूल्स को और नादरा के। तो ये क्या कर लेंगे? देखिए, एक दफ़ा तो इन्हें पता चल गया ना कि आम पाकिस्तानी हम देख रहे हैं। इनको ये मालूम होना चाहिए कि हम देख रहे हैं, और अब मैं सब पाकिस्तानियों से कहूँगी अब अपनी आँखें खुली रखें। अच्छा, इसमें मज़ीद क्या करेंगी? आपने ये भी कहा कि आप इनके खिलाफ हद तक इज़्ज़त का दावा, इनके ऊपर तो मैं हद से, इन्होंने अदालत में एक रिप्लाई जमा कराया अपना चेयरमैन नादरा ने कि मेरे पे ये है, उसमें है कि ये मेरी मेलाफाइटी है, ये जो मैंने रिट पिटीशन की है,
اور میری بیڈ انٹینشنس ہیں اور میرا کوئی ایجنڈا ہے. سیڈ اباؤٹ اٹ. ایک آپ آئین توڑ رہے ہیں. میں نے اس کو آ کے دیکھیں, میں اور آپ ہم سب پاکستانی حکمران ہیں اس ملک کے, اور آئین ہمارے لیے بنا ہے, اور عدالتیں اور جو ہیں وہ کسٹوڈین ہیں. میں نے دیکھا آئین ٹوٹا ہے, میں نے کسٹوڈین کو لا کے, ایسے ہی ہوتا ہے نا, اس کسٹوڈین نے دیکھا کہ ہاں بھائی آئین ٹوٹا, فیصلہ کر. آپ لانے والے کو کہہ رہے ہیں کہ تم جھوٹے ہو. میرا توڑنے والا آئین کو دوسرے کو کہہ رہا ہے, جو آئین کو کی پاسداری چاہ رہا ہے, اس کو کہہ رہے کہ تم جھوٹے ہو. آپ کہہ رہی تھی کہ آپ نے چیئرمین نادرا کی اپوائنٹمنٹ کو چیلنج کیا, کوئی ذاتی گرج نہیں ہے. ہاں. تو یہ اب تو پھر ذاتیات پہ آ جائے گی اب تو بات. میں نادرا کے چیئرمین کو جنرل عاصم منیر کو پرسنلی حد تک عزت کا دعویٰ کروں. جنرل لیفٹیننٹ جنرل منیر اسفر. ویسے تو یہ جنرل عاصم منیر نے کیا تھا نا, ان کو اپوائنٹ کیا ہوگا, ورنہ یہ کیسے یہاں پہ آتے ہیں. بڑی دکھ کی بات ہے. جنرل عاصم منیر اس دن بڑی یوتھ کو کہانیاں سنا رہے تھے. وہ کیا تھا, اسلام آباد میں یوتھ کانفرنس تھی کوئی, بڑی کہانیاں خود احتسابی, جو آئین کو شریعت کو نہیں مانتا میں اس سے نہیں مانتا. تو یہ کیا ہے, آپ مجھے بتائیں, ایک سرونگ جنرل آرمی چیف کی بغیر یہاں پہ آ سکتے ہیں؟ آرمی چیف نے تو نہیں اپوائنٹ کیا, تو وہ گورنمنٹ کا وزارت دفاع کا معاملہ ہے. وزیر دفاع کو کس نے کہا ہوگا وزیر دفاع؟ ہم بھی بے وقوف تو نہیں ہیں. لیکن میرا صرف پیغام ہے جنرل عاصم منیر کے لیے کہ آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ میں آئین کو اور شریعت کو نہیں مانتا, تو آپ کو فوراً اس کو آئین کے آرٹیکل 5 لگنا چاہیے جنرل منیر اسفر پہ. میں نے لکھا تھا اپنی پٹیشن میں کہ گورنمنٹ نے لگایا, تم کو نہیں, گورنمنٹ نے کیوں لگایا ان کو؟ گورنمنٹ کیسے لگا سکتے ہیں؟ یہ آئین کی خلاف ورزی. جنہوں نے لگایا ان کے خلاف انوار الحق کاکڑ, پوری کیئر ٹیکر گورنمنٹ, اور جنرل منیر اسفر پہ آرٹیکل 5 لگنا چاہیے. آرٹیکل 5 کیا ہے؟ لوئل ٹو اسٹیٹ اینڈ اوبیڈینس ٹو کانسٹیٹیوشن. آپ نے اوبیڈینس ٹو کانسٹیٹیوشن کیا ہی نہیں. اور آپ نے کیسے سرکولیشن سمری میں, کل بھی میں دیکھ رہی تھی ٹی وی پہ, میرا سرکولیشن سمری میں آپ کرا رہے تھے. کیوں؟ ہم نے ان کو 50 ارب روپے دے کے اس کیبنٹ کو وہاں پہ فیصلے کے لیے بٹھایا ہوا. آپ سمجھ رہے ہیں نا میں کہہ رہی ہوں؟ آپ ہم لوگ پیٹ پہ پتھر بانٹ کے پورا ملک بیٹھا ہوا, جو ملک کا حالات ہیں آپ مجھے بتائیں, بجلی کے بل اور کیا کیا کچھ نہیں ہو رہا. مطلب ہر بندہ کتنا پریشان ہے, اور آپ یہاں پہ بیٹھ کے سرکولیشن سمریز پہ جو آپ کا دل کر. نہیں, دس از رانگ. سو تھینک یو سو مچ. اور یہ اس کو صرف میں یہ کہوں گی, دس از کالڈ پاور آف اے کامن مین. ہر شخص اٹھے, ان بتوں کو توڑے. اور کیا جنرل سے ڈرنا؟ یہ ایک جنرل 22ویں گریڈ کا افسر ہے, ہم نے تو ان کو ایسے اپنے سر پہ بٹھا لیا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. لیکن اینی ویز میں بہت خوش ہوں. ہینڈس. یہ اشبا کامران ہیں, انہوں نے جنرل لیفٹیننٹ جنرل منیر اسفر کی تعیناتی کو چیلنج کیا تھا, جس پر لاہور ہائی کورٹ نے ان کی تقرری کو میں آپ کو یہاں پہ قلم کیا ہے. میں نے جنرل منیر اسفر کو نہیں کیا تھا, میں نے چیئرمین نادرا کی تقرری کو, اس کے اوپر جنرل لیفٹیننٹ جنرل منیر اسفر جو ہے وہ ان کو تقرر کیا گیا تھا چیئرمین نادرا کی سیٹ کے اوپر, اس کو قلم کیا ہے. اور اس کے اوپر عدالت نے یہ حکم جاری کیا ہے کہ ان کی تقرری کو فوری طور پر ختم کیا جائے. اب اس کے اوپر نادرا یا وفاقی حکومت کیا اقدام کرتی ہے, یہ تو ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد ہی پتہ چلے گا. ان سے ہم نے پوچھا بھی ہے کہ اگر وہ عمل نہیں ہوتا تو پھر وہ کیا ہوگا. وہ شاید اس کے اوپر قانونی راستہ جو بھی استعمال کریں گے, وہ نیکسٹ جو بھی قانونی کارروائی ہوگی اس کے متعلق بھی آپ کو آگاہ کریں گے. اجازت, اللہ حافظ.